बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि जो स्वीडन की पुलिस है उसकी सरबराही में कुरान मजीद फुरकान हमीद की तौहीन करने वाला नाज़रीन इराकी नज़ाद वो आज मलून जो है वो लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान जहन्नुम वासिल कर दिया गया है, जबकि उसका जो करीबी साथी था उसके हवाले से कुछ ताज़ा तरीन इंकशाफात सामने आए। 5 लोगों को गिरफ्तार करने का दावा किया जा रहा है। ये किन्होंने किया, किस तरह से, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि एक और बहुत बड़ी खबर है नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप उसने तमाम जो गैर कानूनी तारकीन वतन है उनको नाज़रीन क्यूबा में ग्वांतानामो वहां पर भेजने का ऐलान कर दिया है। इस वक्त खलबली मच चुकी है। तमाम के तमाम लोग अपने गैर कानूनी जो तारकीन वतन है वो अपने ममालिक की जानिब जो है वो रुजू करना शुरू हो गए। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा कि जब कुछ अरसा पहले जो स्वीडन की पुलिस है उसकी सरबराही के अंदर बैरियर्स लगाकर एक मलून ने आज़ादी इजहार के नाम पर कुरान मजीद फुरकान हमीद को आग लगाई और उसमें साथ उसका एक दोस्त भी था। और नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये मलून, जिसका नाम सिल्वान मोमिका था, ये इराकी पनागज़ीन था और उसके बाद इसने वहां पर ये हरकत की, जिसके बाद पूरी दुनिया के अंदर शदीद गम गुस्सा मुसलमानों के अंदर पाया गया। और स्वीडन के साथ उसके बाद नाज़रीन दीगर ममालिक की जानिब से शदीद तरीन रद्द-ए-अमल का इज़हार भी किया गया और इस मलून को जहन्नुम वासिल करने के लिए नाज़रीन बहुत सारे ममालिक ने, जो वहाँ पे मौजूद लोग थे, उनको कहा कि हम इसके सर की कीमत लगाते हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको पता है कि ये कोई किसी लालच में नहीं करता या किसी और मामलात में नहीं, ये दिल के जज्बात होते हैं कि कुरान मजीद फुरकान हमीद की इतना एहतराम जो है हर मुसलमान के दिल में है। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अगर किसी ने आज़ादी इजहार के नाम पर तौहीन करने की कोशिश की तो उसे भी जहन्नुम वासिल किया गया। और अब नाज़रीन, जो पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान थे, उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर पूरी दुनिया को समझाया कि ये आज़ादी इजहार नहीं है कि आप जो है वो किसी हमारे मुक़द्दसात की तौहीन करें। और साथ ये भी बताया कि सिर्फ यही नहीं बल्कि जो तुम्हारे नज़दीक तुम्हारे मुक़द्दसात है, हमारे लिए वो भी मुक़द्दस हैं और हम उनकी भी तौहीन बर्दाश्त नहीं करते। तो ये आज़ादी इजहार में नहीं आना चाहिए। और उसके बाद नाज़रीन, आपने देखा कि इस्लामोफोबिया के हवाले से पूरी दुनिया के अंदर एक आलमी दिन का मनाने का जो है वो भी आगाज़ हुआ है। और अब नाज़रीन, जो बड़ी खबर आ रही है, ये जो सलमान मोमिका है, जिसके बारे में तकरीबन 2 साल पहले ईरान ने इंकशाफ किया था कि ये इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद का एजेंट है। और नाज़रीन, सलमान मोमिका जो है ये पहले इसराइल का झंडा जो है उसको लहराता रहा वहाँ पे, और उसके बाद इसने कुरान मजीद को वहाँ पे आग लगाई। और उसके बाद आपने देखा कि कितना शदीद गम और गुस्सा जो है वो सामने आया था। अब नाज़रीन हुआ है कि सलमान मोमिका जो है वो टिकटॉक के ऊपर लाइव स्ट्रीमिंग कर रहा था और इस दौरान जो है उसको उड़ा दिया गया, इसे जहन्नुम वासिल किया गया है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये जो 38 साला मलून है, इस्लाम मुखालिफ और इस्लाम मुखालिफ ये जो हरकत उसने की थी उसकी वजह से मशहूर हुआ था और उसके बाद चंद दिन बाद उसे धमकियां भी दी गई थी। अब जो है नाज़रीन, इसको स्ट्रीमिंग के दौरान जब हलाक किया गया तो इससे 1 हफ्ता पहले इसने एक बयान दिया था जिसमें इसने कहा था कि ये अपनी हरकत पर शर्मिंदा नहीं जो कुछ इसने किया है। उसके 1 हफ्ते बाद नाज़रीन, यानी अब आज जो है लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान इसे जो है वो हिट किया गया और ये हलाक हो गया। उसके बाद जब पुलिस आई है तो पुलिस ने आकर इसके क्वार्टर के ऊपर इसकी लाइव स्ट्रीमिंग जो चल रही थी उसको बंद किया है। तो इसके साथ ही नाज़रीन सिर्फ ये नहीं बल्कि इसके बाद इसका जो सलमान नजम, इसका दूसरा दोस्त है, जो इसकी हर काम में मुआवनत करता था, कुरान मजीद को वहाँ पे जलाने के चक्कर में भी इसने वहाँ पे उसकी मदद की थी और दीगर मामलात में भी करता था। अब उसने जो स्वीडन पुलिस है उसे कहा है कि मेरी फौरी तौर पे हिफाजत के इंतजामात किए जाएँ क्योंकि मुझे भी धमकियाँ मिल रही कि अब अगली बारी तुम्हारी है। अब नाज़रीन, वहाँ पे जो पुलिस है उसने 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। ये वो लोग हैं जो कि सोशल मीडिया के ऊपर भी और वहाँ पर भी फिजिकली इनके खिलाफ ये इस मलून के खिलाफ न सिर्फ एहतजाज कर रहे थे बल्कि इस को जो है वो
قتل کرنے کے حوالے سے بھی انہوں نے مختلف جگہوں پہ بات کی تھی۔ تو ناظرین ایک ڈیفینیٹلی جس نے بھی یہ کارروائی کی ہے، جس نے بھی اس طرح کا کام کیا ہے، تو آپ کو پتا ہے کہ مسلمانوں کے نزدیک تو وہ ہیرو قرار دیا جاتا ہے، اور ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم یہ سعادت حاصل کریں، اور جس طرح سے جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی تھی، اس میں متعدد مرتبہ اس کے اوپر حملے بھی ہوئے تھے، اور بعد میں جس طرح سے وہ عبرت کی موت مرا تھا، وہ بھی آن دی ریکارڈ چیزیں۔ اس کے بعد ناظرین جو ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، وہ خبر یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو اس وقت تارکین وطن کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، جو امریکی پریزیڈنٹ، اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ آج ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بڑا بیان دیا۔ اس نے کہا ہے کہ ہم جو تارکین وطن ہیں ان کو جو ہمارا بالکل ہمسایہ ہے کیوبا، وہاں پر گوانتانامو یا وہاں پہ پہنچانے کی انہوں نے تیاریاں کر دی، اور وہاں پہ ایک بڑی جو جیل ہے اس کی بھی تعمیر شروع کر دی گئی۔ اس پہ کتنی لاگت آئے گی اس کے بارے میں نہیں بتایا گیا، لیکن اس وقت امریکنز کی جانب سے شدید تنقید کی جا رہی ہے، کیونکہ وہاں پہ ان خطرناک ترین قیدیوں کو رکھا جاتا ہے جو امریکنز کے لیے بہت بڑا خطرہ ہوں۔ اور ناظرین اس سے پہلے آپ کو بتایا ہے کہ افغانستان کے بہت سارے جو کمانڈرز ہیں جو اس وقت وہاں پہ حکومت میں ہیں، ان کو افغان طالبان کو وہاں پہ رکھا گیا، اور اسی گوانتانامو وہاں پہ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان ایریاز کے اندر رکھنا، اس شہر اس ملک کے اندر بالکل ساتھ امریکہ کے انڈر ہی ہے وہ، تو وہاں پہ تارکین وطن کو رکھنا یہ بہت بڑی ناانصافی بتایا جا رہا ہے کہ 30,000 تارکین وطن کو وہاں پہ رکھا جائے گا۔ اب اس اقدام کے بعد شدید ترین سوشل میڈیا کے اوپر اور سماجی حلقوں میں شدید بے چینی پھیلی ہوئی، اور اب بتایا جا رہا ہے کہ لوگ جو ہے وہ تنقید کے ساتھ ساتھ ان میں ہلچل بھی مچی ہوئی ہے۔ لوگ جو دیگر ممالک سے تعلق رکھتے ہیں انہوں نے اب واپس جانے کے لیے اپنی امبیسیز کے ساتھ رابطے کرنے شروع کر دیے، اور ناظرین میرے خیال میں ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ڈیسائیڈ کر رکھا ہے، ابھی اس نے میکسیکو بارڈر جو ہے وہاں پر بھی فوج کو تعینات کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ جو بھی غیر قانونی طور پہ داخل ہونے کی کوشش کرے تو اس کو گولی مار دی جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت معاملات چل رہے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے آج جو وہاں پہ واشنگٹن ڈی سی کے اندر حادثہ ہوا ہے اس حوالے سے بھی اس نے کہا ہے کہ آخر جو آنے والا ملٹری ہیلی کاپٹر تھا، اس میں جو پائلٹ ہے اس کو کیوں نہیں کہا گیا کہ وہ ہیلی کاپٹر کو اوپر نیچے یا دائیں بائیں کہیں پہ بھی موو کر لے، جس طرح سے میں نے ناظرین آپ کو بتایا تھا کہ اس میں مینوربلٹی ہوتی ہے کہ یہ مینور کر سکتا ہے آگے پیچھے کہیں پہ بھی ایزیلی، لیکن جو مسافر طیارہ وہ نہیں کر سکتا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ابھی تک 19 لاشیں جو ہیں وہ مرنے والوں کی وہ مل گئی ہیں، زندہ کوئی بھی نہیں بچا اس پورے حادثے کے اندر۔ یہ ایک بہت بڑا حادثہ قرار دیا جا رہا ہے، اور اس پہ بڑے پیمانے پہ تحقیقات شروع ہو چکی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس وقت، اس کے اوپر جو کچھ امریکنز ہیں وہ خوش بھی ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ وہ ہیں جن کی جانب سے تنقید کی جا رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کے فیصلے کر رہے ہیں یہ بالکل بھی وہ غیر مقبول قسم کے فیصلے ہیں، ان کو قبول نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تمام تر ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔